बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं डॉक्टर आयज़ा मोहसिन, गायनेकोलॉजिस्ट एंड ऑब्स्टेट्रिशियन। आज जो बात मैं जिस टॉपिक पे करना चाह रही हूँ वो है प्री प्रेगनेंसी काउंसलिंग। जैसा कि नाम से ज़ाहिर है कि हमल होने से पहले हमें क्या क्या कुछ करना चाहिए है। हम कपल को कहते हैं कि आप आकर हमसे अपनी प्रेगनेंसी जो होने वाली है, जिसको आप प्लान कर रहे हैं, उसके मतलब क्वेश्चंस करें और एक हम उनको कोर्स ऑफ लाइन बता देते हैं कि आपने हमल से पहले ये चीज़ करनी है, आपने हमल के दौरान ये चीज़ करनी है और आपने हमल के बाद अपनी चीज़ों को कैसे मैनेज करना है। और कपल के जितने भी सवालात होते हैं उनको हम जवाब देते हैं, उनकी जितनी भी क्यूरीज होती हैं उनको बेहतर तरीके से तसल्ली करके उठते हैं वहाँ से। और उसमें बेहतर यही होता है कि हम ऐसा कपल ही बुलाएं। अगर मिसेज अकेली आ जाती है तो फिर बाद में शौहर हो सकता है कि वो उसके ज़हन में क्वेश्चन हो तो हम कहते हैं आप कपल इकट्ठा ही आए। और फिर उसके दौरान इसके फ़ायदे तो बहुत सारे होते हैं और हम ये करते कैसे हैं। तो हम इस तरीके से करते हैं कि सबसे पहले हम जब पेशेंट आता है या कपल आता है हमारे पास तो हम उससे पूछते हैं कि आप ज़हनी तौर पे तैयार हैं हमल के लिए, आप चाहते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो और आपको समझ लेना चाहिए है कि ये कोई बीमारी नहीं है, ये बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है। और इसमें कुछ अलामात ज़ाहिर होती हैं लेकिन उनको हम प्रॉपर तरीके से उनको हम मैनेज कर लेते होते हैं और अगर हम आपको समझा देते हैं तो आपको मसला नहीं होगा। और इसलिए आपको ये बहुत पॉजिटिविटी की साइड पे आपने अपनी प्रेगनेंसी को, जब आपका हमल का टेस्ट पॉजिटिव आता है तो आपने उसको पॉजिटिव साइड पे ही लेना है। क्योंकि कई लोग डिप्रेशन में आ जाते हैं कि अभी हम प्रेग्नेंट हो गए, अब क्या होगा, कैसे होगा, ये क्यों हो गया। तो इस चीज़ से हम उनसे कहते हैं कि पहले आप अपने आप को ज़हनी तौर पर तैयार कर लें। फिर से हम उनकी सबसे पहले डिटेल हिस्ट्री लेते हैं, उनकी पर्सनल हिस्ट्री लेते हैं, उनकी प्रीवियस प्रेगनेंसीज़ की हिस्ट्री लेते हैं, जो मुश्किलात उनके पिछले हमल में अगर कोई आती रही है तो उसके मतलब क्वेश्चंस करते हैं। उनकी हम मेडिकल हिस्ट्री प्लस सर्जिकल हिस्ट्री प्रीवियस की लेते हैं और उनकी हम एलर्जीज़ की हिस्ट्री लेते हैं, कोई दवाई इस्तेमाल की या कुछ भी जो दवाइयाँ हम अपनी ज़िंदगी में अब तक इस्तेमाल कर रही हैं उनके मुतालिक। और फिर हम फैमिली हिस्ट्री जो कि बहुत इम्पोर्टेंट होती है, क्योंकि फैमिली हिस्ट्री में कितनी सारी बीमारियाँ, ब्लड प्रेशर, शुगर और मिर्गी के दौरे, ब्रोंकियल अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, इसका बहुत ज़्यादा चांस होता है कि हमल के दौरान ये लड़की को या माँ जो बन रही है उसको ये पेश आ सके या इसकी प्रीवियस प्रेगनेंसीज में भी ऐसा कुछ वो डील पहले कर चुकी हो तो हम उसको देखते होते हैं। और जैसे कई पेशेंट्स होती हैं मेडिकल, उनको कार्डियक इश्यूज़ होते हैं, वो उनका हम डिटेल हिस्ट्री लेते हैं कि अभी आपका क्या स्टेटस है और आप क्या दवाइयाँ ले रही हैं, आपके डॉक्टर ने क्या कहा है। अगर हमें ज़रूरत पड़े तो हम जिस पेशेंट की चाहें तो हम एज़ पर नीडेड जहाँ भी हमें ज़रूरत महसूस करते हैं वहाँ पे हम उनकी मेडिकल कंसल्टेशन भी उनके स्पेसिफिक फिजिशियन से करा लेते हैं। और अगर हर चीज़ कंट्रोल्ड उनके पास होती है तो हम कहते हैं अपने टेस्ट ला दें, रिपोर्ट्स ला दें, तो उसके अकॉर्डिंगली हम उनको बेहतर तरीके से हर चीज़ बता सकते हैं। हमारे लिए भी आसानी होती है, हम उनसे कहते हैं कि जैसे आपका फिर हमल का टेस्ट पॉजिटिव आए तो आप फिर आके हमसे अपॉइंटमेंट बुक करा दें। और जो कुछ जैसे अगर हमें कोई पता लगता है फिर हम उस मरीज़ को एक ख़ास एंगल से उसकी बीमारी के हिसाब से जो कि उसको हो सकती है या प्रीवियस प्रेगनेंसीज़ में है या कोई पैदाइशी है, जैसे खुदा न खास्ता कोई दिल में सुराख है, उसका कोई कार्डियक इशू है, कोई उसको मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, तो हम उसके लिए ख़ास तौर पे जो रिक्वायरमेंट होती है उसकी हम उनको ख़ास काउंसलिंग कर देते हैं। हम उनसे कहते हैं कि जी आप कम से कम फोलिक एसिड खाना शुरू कर दें, आपने खुश रहना है अपनी प्रेगनेंसी में, आपने हर चीज़ को पॉजिटिविटी में लेना है। हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप नमाज भी ज़रूर पढ़ें और अल्लाह पाक से अपने लिए, अपने हमल के लिए, अपने घर के लिए ज़रूर दुआ करें। और खुशी बहुत ज़्यादा उनको अदा करनी चाहिए कि उनको अल्लाह ताला ने प्रेगनेंसी जैसी नेमत अता करे।
ہم پھر ان کو بتاتے ہیں کہ آپ نے اپنا فوری چیک اپ شروع کروانا ہے، اپنے آپ کی بکنگ کروانی ہے، اور جو ضروری ٹیسٹ ہوتے ہیں ہم اگر ہسٹری ان کی ایسی آ رہی ہے، اگر ہمیں روبیلا اسکریننگ کرانی پڑتی ہے ہم وہ بھی کراتے ہیں، ضرورت پڑے تو ہم روبیلا کی امیونائزیشن کراتے ہیں، اور پھر ہم ان کو خاص طور پہ بتاتے ہیں کہ آپ نے اب 3 مہینے پریگنینسی نہیں ہونے دینی، 3 مہینے کے بعد پھر اپنے حمل کے لیے ٹرائی کرنا ہے، کیونکہ اگر ہم یہ ویکسینیشن لگواتے ہیں تو پھر اس میں کنجنٹل میل فارمیشن، بچے کے اعضاء میں کوئی مسئلہ آ سکتا ہے، اس لیے ہم ان کو کہتے ہیں کہ اگر آپ کی امیونائزیشن ابھی ہم کر رہے ہیں تو 3 مہینے تک آپ نے بچہ پیدا نہیں کرنا۔ پھر اگر ریکرنٹ ابارشنس کی ہسٹری ہے تو اس میں ہم کچھ امیونٹی کے آٹو امیونٹی کے ہم ٹیسٹ اینٹی باڈیز کے کرواتے ہوتے ہیں، پھر ہم ان کی کلائمیڈیا اسکریننگ کراتے ہیں، ونیریل ڈیزیزز کی کراتے ہیں، خاص طور پہ اگر ان کی ٹریولنگ کی ہسٹری ہے، اس لیے ہماری ڈیٹیل ہسٹری پری پریگنینسی میں بہت زیادہ ہمارے لیے ہیلپ فل ہے کہ ہم آگے مریض کو کس طریقے سے اپنی پریگنینسی کو بہتر طریقے سے مینیج کروا سکیں۔ اور اگر اس کی ڈائبٹیز ہے اس کی فیملی میں، یا اس کو پچھلے حمل میں ڈائبٹیز ہوئی، یا اس کو ویسے ہی نارملی ڈائبٹیز ہے، تو ہم اسے بتاتے ہیں کہ آپ نے کم سے کم اپنا جو ہیموگلوبن A1C وہ 5 to 6 کی رینج میں ہی رکھنا ہے، ہر لیب کی ڈفرینٹ ویلیوز ہوتی ہیں، تو جو نارمل رینج ہو کم سے کم اس سے پہلے پریگنینسی سے پہلے وہ نارمل رینج ہونی چاہیے، تاکہ دوران حمل کوئی مسئلہ کسی قسم کا نہ ہو۔ ہم ان کو پری پریگنینسی کاؤنسلنگ میں ڈائٹ بھی ایڈوائز کرتے ہیں، اور کہ وہ حمل سے پہلے کیا کیا چیزیں زیادہ اچھے طریقے سے کھائیں، اور حمل کے جب ہو جائے تب کیا کیا چیزیں ان کے لیے سوٹیبل ہے، اور پھر ان کو ہم ضرور ہر لحاظ سے جو بھی ان کے کویشچنس ہوتے ہیں ریگارڈنگ کہ اگر انہوں نے بیچ میں ٹریولنگ کرنی ہے، اگر انہوں نے ابراڈ جانا ہے تو ہم اس کے حساب سے بات کرتے ہیں ان سے، اگر وہ سپوز پاکستان میں ہیں اور ان کا کوئی وہ جاب کر رہی ہیں، بزی ہیں، اس کے حساب سے ان کو گائیڈ کرتے ہیں، اگر وہ گھر میں ہیں اور ہاؤس وائف ہیں تو اس کے لیے بھی ہم ان کو اچھی ٹپس بتاتے ہیں جس سے وہ اپنا بہت اچھے طریقے سے بہتر خیال رکھ سکتی ہیں۔ اور دیکھیں جب پریگنینسی ہوتی ہے نا تو پورے فیملی کا رول اس میں آتا ہے کہ شوہر کو بھی چاہیے اپنی مسز کا دھیان رکھے، اور جوائنٹ فیملی سسٹم میں اگر وہ رہ رہے ہیں تو سارے ممبرس کا دھیان، سارے ممبرس کو اپنے پریگننٹ پیشنٹ کا دھیان رکھنا چاہیے، ان کو ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے اور ان کو ریلیکس کرنا چاہیے۔ میرے یہاں پہ نمبرس چل رہے ہیں، اور اگر آپ نے میرے سے دکھانا ہو، اس موضوع پہ بات کرنی ہو، کسی بھی قسم کا کوئی بھی کویشچن کرنا ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں عمر ہاسپٹل کارڈک سینٹر میں صبح مارننگ میں 11 to 1 PM ہوتی ہوں، فرام منڈے ٹو سیٹرڈے، سنڈے میرا آف ہوتا ہے، اور چیف ہاسپٹل اللہ چوک لاہور ٹاؤن میں رات 8 to 10 ہوتی ہوں، فرام منڈے ٹو فرائیڈے، وہاں پہ میرا سیٹرڈے سنڈے آف ہوتا ہے، تو یقیناً آپ میرے پاس آئیں گی اور اگر ضرورت محسوس کریں گی اور آپ کو اچھا فیڈ بیک ملے گا انشاءاللہ۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔